अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, मैं हूं शुएब रहमान सेठ। आप देख रहे हैं न्यू सिटी कर्नाटका। दोस्तों, जो तस्वीरें आपको नज़र आ रही स्क्रीन पर, ये शहर मुरबागल के हैं। जी हां दोस्तों, रियासत कर्नाटका में शहर मुरबागल डिस्ट्रिक्ट आता है, जहां पर अलहाज हफीज़ुल्लाह शरीफ साहब ने पहुंचकर एक काम को अंजाम दिया है। मुरबागल में एक मोहल्ला है जो बहुत ही गुर्बत का है, जहां एक मस्जिद है, मस्जिद हैदर सफदार के नाम से जाना जाता है। वहां मीनार का बहुत ही सख्त तकाज़ा था। तो दोस्तों, इसी चलते हफीज़ुल्लाह शरीफ ने, जो सी अब्दुल अज़ीज़ ट्रस्ट के बानी हैं और खुद्दामुल उलमा के चेयरमैन हैं, वहाँ पर पहुँचकर एक काम को अंजाम दिया है, मीनार लगाने का फ़ैसला किया है। तो चलिए दोस्तों, और वहाँ के तमाम मदारिस मसाजिद का जायज़ा लिया है। तो चलिए दोस्तों, बात करते हैं और जानते हैं मज़ीद तफसीलात। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम बेंगलोर से आज मुरबागल आए। मस्जिद हैदर सफदर उनके नाम से यह मस्जिद जो है मुकम्मल तौर पे हो रही है। यहाँ की मीनार का एक तकाज़ा था, अल्हम्दुलिल्लाह हमने उसको जो है अल्लाह की तरफ से कबूल किया। इंशाअल्लाह 2 मीनार आज आ रहे हैं, कल तक यहाँ आ जाएंगे और कल के शाम से काम शुरू हो जाएगा। हफ्ता भर में मीनारें यहाँ तैयार हो जाएंगे। ये मेरे वालिद मरहूम सी अब्दुल अज़ीज़ ट्रस्ट के जानिब से मैं जो है दे रहा हूँ, और ख़ासकर खुद्दामुल उलमा की जानिब से यहाँ 100 राशन किट बांटने का, ज़रूरतमंदों को बांटने के लिए भी यहाँ पर अनाउंस किया है। अगले वक्त में ये मीनारों की इफ्तिताह होगी, इंशाअल्लाह उस वक्त 100 राशन किट ज़रूरतमंदों को बांटा जाएगा और मीनारों का जो है इफ्तिताह हो जाएगी इंशाअल्लाह। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का एहसान, उसका करम, उसका फजल। अल्लाह पाक यहाँ पर एक मस्जिद तामीर फरमाया। यहाँ के नौजवान मोहल्ले वालों की फ़िक्रों से और सारे मोहल्ले वालों की फ़िक्रों से अल्हम्दुलिल्लाह बहुत बड़ी मस्जिद तामीर हुई है, जिसके अंदर 500 मुसल्लियान हज़रात इसमें नमाज़ पढ़ सकते हैं। तो माशाल्लाह बहुत सारे लोग इसके अंदर इमदाद किए हुए हैं और उलमा इकराम की दुआएं भी हैं। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सारे साथियों की फ़िक्रें, दुआओं की वजह तक यहाँ तक पहुँचा है। तो हमारे भी अभी जो हमारे बड़े भाई साहब, हमारे अज़ीज़ साहब आए हुए हैं, तो आप उलमा इकराम का जो ट्रस्ट है, आप सबसे दरख्वास्त है कि आप दुआ भी करें और इस मस्जिद की निगहबानी में आपके निगाह में रखें और जितना भी हो सके इसको ताउन करें इंशाअल्लाह। बाक़िया काम जितना भी है, अभी तकरीबन 100% में 70% काम हो चुका है। अभी वज़ू खानों का और ज़ुर्रियात का और मीनारों का काम हमारे जो भैया हैं वो आकर माशाल्लाह कबूल कर अभी काम कामिल मुकम्मिल किए हुए हैं। तो अल्लाह इनको जज़ाए खैर अता फ़रमाए, अल्लाह इनको दुनिया और आखिरत में कामयाबी भलाई के फ़ैसले फ़रमाए और अफ़ू और आफ़ियत वाली ज़िंदगी अता फ़रमाए। अल्लाह और भी इनसे ये काम अता करे और अल्लाह ताला और भी इनसे बक़िया का काम ले। और हम सब साथियों से दरख्वास्त है कि भाई और भी हमारा जितना भी मस्जिद का काम बाकी है 30% का वाला, वो भी काम अल्हम्दुलिल्लाह हम आपसे बेंगलुरु के हज़रात से दरख्वास्त करते हैं कि आप सब इसके अंदर शिरकत फरमाकर जितना हो सके इसमें ताउन करें, इंशाअल्लाह बड़ा फ़ायदा होगा। हमारे बड़े भैया से भी हम दरख्वास्त करते हैं कि अल्लाह पाक पूरे का पूरा काम भी अगर भैया से करा ले तो इंशाअल्लाह इससे बहुत बड़ा मुनाफा होगा, फ़ायदा होगा। हम नौजवानों की हिम्मत अफजाई के लिए, हौसला अफजाई के लिए तशरीफ़ लाए हैं। बेहद हम शुक्रगुज़ार हैं। हमारे पास वो जुमले नहीं कि हाजी साहब का हम शुक्रिया अदा कर सकें, क्योंकि हम हाजी साहब की मशगूली और इनकी जो वहाँ पर मसरूफ़ियात हैं हम देखे हुए हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह खुदावंद कुद्दूस पहले तो तमाम कायनात को पैदा करता है, उसमें हर चीज़ की आप तशरीह करते रहें, लंबा वक्त लगेगा। फिर उन पैदा शुदा चीज़ों में से अल्लाह छांटता है। अल्लाह ने महीने को छांटा, अल्लाह ने दिनों को छांटा, रातों को छांटा, लंबी तफसील है। इसी तरीके से अल्लाह इंसानों में सबसे अव्वल इंसान अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम है, सहाबा हैं, बुजुर्गान दीन हैं, औलिया अल्लाह हैं, सालिहीन हैं। और अल्लाह तबारक व तआला मालदारों को छांटता है, जैसे कि हमारे हाजी साहब को छांटा। हाजी साहब अपने वालिद साहब के लिए जो भी कार्य खैर कर रहे हैं, सब दुआ गो हैं कि अल्लाह उनको, उनकी क़ब्र को नूर से मुनव्वर फरमाए और रब्ब करीम उनकी क़ब्र को जन्नत बागों में से एक बाग बनाए, जन्नत के बिछौने बिछाए, जन्नत की हवाएं चलाए, जन्नत की खुशबुएँ महकाएँ, जन्नत की खिड़कियाँ खोल दें। ये सबसे बेहतरीन सरमाया है। और आदमी का वो माल जो अल्लाह के रास्ते में लगे, वो सबसे कीमती माल है। और खुदावंद कुद्दूस उसे उतना ही नहीं रखता, बल्कि इखलास के बलबूते पर उसे बढ़ाता है। अल्लाह पाक इतना देंगे, फरमाया वल्लाहु युज़ाइफु लिमन यशाउ बिगैरि हिसाब,
جتنا اخلاص ہوگا اس کی حد متعین نہیں کتنا ہم عطا فرمائیں گے۔ ایک چھوٹا سا واقعہ مسجد کے متعلق عرض کرتا ہوں، لمبا وقت نہیں لیتا کیونکہ زیادہ وقت ہمیں حاجی صاحب کو دینا تھا۔ خلیفہ ہارون رشید خدا ترس بادشاہ گزرا ہے، ان کی اہلیہ بھی زبیدہ خدا ترس بادشاہ کی بیگم گزری ہے، تو انہوں نے ایک مسجد بنانے کا اپنے خاص صرفے سے عہد کیا کہ ہم اپنا اللہ کا گھر اپنے صرفے سے اپنے خرچے سے بنائیں گے، حکومت کا بھی پیسہ نہیں، خود بھی وہ پیسے والے تھے، تو انہوں نے اعلان کر دیا کہ ہم اپنا اللہ کا گھر بنائیں گے، اس کا انتظام شروع ہو جائے۔ ایک بیچارہ مزدور تھا، بہت غریب تھا، اس نے سمجھا الہی ہم تو تیرے گھر میں خرچ کرنے سے بھی باز رہ گئے، تو مالداروں کا کام ہو گیا، بادشاہ ہوگا، ہم کیسا کریں؟ میرے مولا کچھ صورت اور شکل اس کی نکال۔ صبح سے شام تک مزدوری کیا کرتا تھا، تو اس کے دل میں بات آئی کہ دیکھو جا کر کے جہاں مسجد کا کام چل رہا ہے خلیفہ کی، بادشاہ کی، کیا کیا چیزیں وہاں رکھی ہے۔ تو اس کی سمجھ میں آیا اینٹیں رکھی تھی وہاں کہ ہاں میں اپنی مزدوری سے، اپنی محنت سے اپنے بیوی بچوں کو ایک دن بھوکا پیاسا رکھ کر ایک دن کی مزدوری سے چند اینٹیں میں خرید کر رکھ سکتا ہوں۔ تو اس نے وہ کام کیا، اپنی مزدوری سے چند اینٹیں خرید کر چھپا کر وہاں جہاں مسجد میں اینٹیں رکھی تھی رکھ کر کے آگے، کسی کو پتہ نہیں نہ ہم کو اللہ کی گھر کی تعمیر کی اجازت دیتا ہے۔ اللہ خود اپنے بندوں سے کہتا ہے کہ میرا گھر بنانے والوں کو میں جنت میں محل بنا دوں۔ یہ کام آپ کر رہے ہیں، الحمدللہ میرا دل باغ باغ ہو گیا۔ بہت سارے مصروفیتوں کے باوجود بھی ملباگل میں ایک مسجد ہو رہی ہے، وہاں پر مینار کی ضرورت ہے، تو میں نے اٹھا تو اللہ سے دعا مانگا، اے پروردگار اگر تو نے مجھے اس مینار کے لیے، تیرے گھر کے مینار کے لیے قبول کیا تو میری خوش قسمتی ہے۔ اے پروردگار یہ ناکارہ، یہ تیرا بے بس بندہ مینار، تیری گھر کو مینار دینے کا قابل ہی نہیں ہے، لیکن تو وہ کام لے رہا ہے، اے پروردگار اسے تو قبول فرما بول کے وہ میرے دوست صادق بھائی نے مجھے مینار کی تصویر بھیجی، میں انجینئر کو بھیجا۔ اتنی بڑی مسجد کو چھوٹی مینار کیوں؟ وہ 24 انچ کا میزر بھیجے تھے، میں نے 36 انچ کا بنا دیا، اسے 3 اڑی براٹ میں، اس کو ہے وہ 25 سے 30 اڑی بولے تھے، میں 35 اڑی بنوا دیا۔ 35 اڑی کی مینار 15-16 اڑی کے پلیٹ فارم پہ آئے گا، 50 پر 1 فیٹ کی مینار ہوگی یہاں پر۔ وہ کل یہاں پر روانہ ہو رہی ہے، نیک کام کے لیے دیر نہیں، کل نہیں پرسوں نہیں، ابھی وہ بن رہا ہے ڈیزائن، آج شام تک بن جائے گا، کر وہیکل لوڈ ہو جائے گی، 2 میناریں آ جائیں گے یہاں پر۔ آپ میزن دیتے ہیں، کام شروع کرتے ہیں، اللہ اگر چاہتا ہفتہ بھر میں مینار تیار کھڑی ہو جائے گی۔ یہ جو آپ کی پکار، یہ آپ کی جو ہے درد، اللہ تعالیٰ بنگلور میں رہنے والوں کو پہنچا دیا۔ یہ جو فکر کے لیے میں آپ کو جمایا ہوں، ایسے فکر ہونا چاہیے۔ جب تک بچہ روتا نہیں تو ماں دودھ نہیں پلاتی، جب تک آپ فکر نہیں کرتے تو اللہ کا گھر کا تعمیر کیسا ہوتا ہے؟ ایک معمولی قریے میں رہ کے آپ عالیشان مسجد بنائیں، اللہ قبول فرمائے آپ کی محنت اور مشقتوں کو۔ ابھی میرے 2 صاحب سے بھی ایک مثال بن جائے گی۔ یہ جو میں ریکارڈ کرا رہا ہوں اس لیے نہیں کہ میں دکھاؤں، ایسے کئی مسجد میں جاتا ہوں اس لیے کہ ترغیب، تاکہ لوگوں میں ترغیب ہو، لوگ صاحب ثروت، صاحب عزت آگے آئے، ایسے دیہات کے مسجدوں کو کام کرے اور جذبہ ابھارے۔ اب یہ نوجوان 4 دیواری میں کام کر رہے ہیں، اس کو باہر ابھارے، ان کے محنت کا جو ہے ایک شرف دوسروں کو بھی حاصل ہوئے، اور ان کے حق میں دعا کرے اور ان کی تعریف فرمائے۔ اگر کوئی اسٹوڈنٹ اسکول میں پڑھتا تو فرسٹ کلاس آ گیا تو پیرنٹس کو بلا کے اس کو ایوارڈ دیتے ہیں۔ اسی طرح دنیائی ماحول میں جو بھی اللہ کا گھر تعمیر کرتا ہے اس کو اپریشیٹ کرنا چاہیے، اس کو ریوارڈ دینا چاہیے، اس کے حق میں 2 بول بولنا چاہیے۔